बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, एक नई किताब हमदिया और नातिया मजमूओं का तनकीदी मुताला। इस किताब के मुसन्निफ़ हैं राना खालिद महमूद कैसर। इस किताब में उन्होंने 101 हमद निगार और नात नवीसों की नातें और उनका तारुफ शामिल किया है और उनकी नातों के तनाजुर में अपनी तनकीदी राय का भी इजहार किया है। ये किताब ऐसे आप समझ लें कि 1947 के बाद की हमद व नात का एक बड़ा वकी जायज़ा है, जिसमें हमें ये पढ़ने का मौका मिलता है कि आज के नात निगार उनके मौज़ूआत क्या हैं, उनकी फ़िक्रियात क्या है और उनके यहाँ जो फ़नी तकाज़े हैं वो किस तरह पूरे किए गए हैं। तो राना खालिद महमूद कैसर ने इस किताब में उनका बहुत उम्दा मगर इख्तसार के साथ एक जायज़ा पेश कर दिया है। इस किताब में शामिल जो साहिब किताब शोरा हैं, उनमें अज़ीज़ुद्दीन खाकी मरहूम, मंजर आरफी, पीरज़ादा खालिद हसन रिजवी अमरोही, शुमाइला सदफ़ अज़ीज़ी, कमर जहाँ कमर, डॉक्टर आफ्ताब मुस्तिर, सैयद रियाज हुसैन ज़ैदी, अब्दुल मजीद चट्ठा, वाजिद अमीर, बुशरा फर्रुख, मोहम्मद नईम अंसारी, रियाज नदीम नियाज़ी, रौनक हयात, खुर्शीद नाज़िर, रियाज हुसैन चौधरी, अली रज़ा, हाफिज़ नूर अहमद कादरी, उस्मान कैसर, सैयद मोहम्मद ताहिर शाह, नसीम सहर, तफ़ाखुर महमूद गोंदल, सैयद शाकिरुल कादरी चिश्ती निज़ामी, सैयदा परवीन ज़ैनब सरवरी, हसन अस्करी काज़मी, अर्श हाशमी, अलहाज रशीद अरशद, अदील अहमद आसी, डॉक्टर रियाज मजीद, वसीम फाजली, मोहम्मद सिद्दीक वारसी, हामिद अली सैयद, राबिया बतूल, हमीद कशिश, शारिक रशीद, कौकब शादानी, अंजुम नियाज़ी, जान काश्मीरी, शफीक अहमद फारूकी, सुमैया नाज, हाफिज़ मोहम्मद इलियास, डॉक्टर अजीज़ आसन, हफीज़ ताइब, राजा रशीद महमूद, बशीर अहमद कादरी, डॉक्टर अखलाक गिलानी, आरिफ अकबर आबादी, उस्ताद कमर जलालवी, डॉक्टर जमाल नकवी, मकसूद अली शाह, मोहम्मद अली गौहर, सलीम शहजाद, मोहम्मद आमिर गोल्डवी, अशफाक अहमद गौरी और मकसूद अली शाह का मुश्तरक कलाम, हाफिज़ अब्दुल गफ्फार हाफिज़, नासिर मलक, नसीर तुराबी, सलीम कौसर, सैयद हसनैन रज़ा हाशमी, अब्दुल वहीद ताज, सरशार सिद्दीकी, वज़ीर हसन वज़ीर, डॉक्टर मोहम्मद इफ्तिखारुल हक अरकम, इलियास बाबर आवान, डॉक्टर ज़किया बिलग्रामी, शेख अब्दुल अज़ीज़ दबाल, शफ़ीक अहमद शफ़ीक, सखी कुंजाही, मोहम्मद हनीफ नाजिश कादरी, मोहम्मद खलीलुर्रहमान खलील, ताबिश कमाल, आरिफ ज़ेबाई, दिलावर अली आज़िर, क़तील शिफाई और तसव्वुर इकबाल, जलील अली, उस्मान नाइम, खालिद अली, डॉक्टर खुर्शीद रिजवी और फ़िरोज़ नातिक खुसरो के नाम शामिल हैं। और इनके जो हमदिया और नातिया मजमूए शाये हुए, कई शायरों के एक से ज़्यादा मजमूए भी हैं, उनका बिल इल्तिज़ाम तारुफ़ कराया गया है और उनके बारे में कुछ कलिमात तहसीन और तनकीदी अंसर के साथ मौजूद हैं। मसलन
سلیم شہزاد کی کتاب جو نعت ریسرچ سینٹر کراچی نے شائع کی 2018 میں، کشفیہ، اس کے حوالے سے انہوں نے یہ لکھا ہے کہ سلیم شہزاد نے عشق نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بہت احتیاط سے کام لیا ہے، لفظ و معانی کا پورا خیال رکھا ہے۔ ان کے مضامین نعت میں اسوۂ حسنہ، اخلاق عظیم، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات اور سیرت نگاری جیسے مضامین شامل ہیں۔ حمدیہ اور نعتیہ شاعری میں سب سے اہم اور بنیادی پہلو اظہار خلوص، نیت، جذباتی لگاؤ کا ہے، اور ان عناصر کے بغیر آپ کو ذہنی اور روحانی اطمینان و سکون نہیں مل سکتا۔ اس تقدیسی ادب کی آخری منزل اطمینان اور سکون ہی ہے۔ اسی طرح ہم آگے چل کے دیکھتے ہیں تو ایک نسیم سحر کے مجموعے محور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعارف یوں کرایا گیا ہے کہ بیانیے کی شگفتگی و چاشنی سے معنی آفرینی کو چار چاند لگ جاتے ہیں۔ نعت شریف کے موضوعات سادہ اور سلیس ہیں۔ روضہ اقدس اور مدینے کی قیام کے دوران جو نعتیں کہی ہیں ان میں بے ساختگی جھلکتی ہے۔ قاری اسے سمجھتا ہے اور خود کو اس محفل کا حصہ سمجھنے لگتا ہے۔ نسیم سحر کی یہ سلاست و روانی عقل سے ماورا نہیں ہے، نہ کوئی دے مالائی قصوں کے قریب، فقط اور فقط نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ کو غلوف سے پاک رکھا ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کو اللہ پاک کی ذات سے بڑھانے کی کوشش دانستہ یا غیر دانستہ نہیں کی، اور یہ بہت بڑی سعادت کی بات ہے۔ ناظرین محترم، یہ کتاب 336 صفحات کو محیط ہے، اور اس کی اشاعت کا اہتمام پاسبان حمد و نعت کراچی کی جانب سے کیا گیا ہے، اور اس کے ناشر رنگ ادب پبلیکیشنز کراچی ہیں، اور اس میں اپنے عہد کو خاص طور پہ اگر دیکھنا ہو کہ آج نعت کیسے لکھی جا رہی ہے، اس کے موضوعات کیا ہیں، اس میں فکری جو پہلو ہیں وہ کون سے ہیں، اور اس کے فنی تقاضوں کا ان شاعروں نے کیسے خیال رکھا ہے، اس کا اہتمام کیا ہے، اس کے پیشکش کے جو قرینے اور زاویے ہیں ان پہ رانا خالد محمود کیسر نے بہت عمدہ پیرائے میں اور آسان پیرائے میں بات کی ہے۔ اور یہ کتاب 2023 میں شائع ہوئی تھی کراچی سے، اور اس کی قیمت ہے 1500 روپے۔ ناظرین محترم، یہ کتاب اپنے عہد کا ایک تعارف نامہ بن کے ہمارے سامنے آتی۔ آپ کا بہت شکریہ۔